अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बात निकलेगी के साथ मैं हूं आसिया रियाज। नाजरीन, पाकिस्तान के लिए जमहूरी निज़ाम का तसलसल जितना ज़रूरी है उतना ज़रूरी ये भी है कि जमहूरी निज़ाम मुल्क को बेहतर गवर्नेंस और मजबूत मईशत की तरफ लेके जाए। जमहूरी हुकूमत के 3.5 साल के अरसे में हमने देखा कि 4 वजीर खजाना तब्दील हो चुके हैं। उसके साथ साथ 2 गवर्नर स्टेट बैंक और चीफ इकोनॉमिस्ट भी पाकिस्तान के तब्दील हो चुके हैं। उसके पाकिस्तान की मईशत पे क्या असरात हैं और इस डूबती उभरती मईशत के साथ साथ उसकी जमहूरियत के तसलसल के ऊपर किस हद तक असरअंदाज होने के चांसेस हैं। हम आज बात करेंगे पाकिस्तान के इकोनॉमिक सिनेरियो की और उसके लिए हमें ज्वाइन करेंगे स्टूडियो के अंदर डॉक्टर अशफाक हसन खान और हमारे साथ लाहौर स्टूडियो के अंदर मौजूद होंगे डॉक्टर अकमल हुसैन। वेलकम टू द प्रोग्राम। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का आगाज हम आपके साथ करेंगे। ये जो हमने देखा कि एक तो हमने देखा 3.5 साल के अरसे में वजीर खजाना भी तब्दील हुए, अब हमने देखा कि गवर्नर स्टेट बैंक भी चले गए हैं, चीफ इकोनॉमिस्ट भी चले गए हैं। क्या इसकी इम्प्लीकेशंस है पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है उसके ऊपर, क्या किस तरीके से देखते हैं आप? कारदार साहेब गए हैं जी, अगर वो इस बुनियाद पर गए हैं कि वो और नोट नहीं छापना चाहते, यानी वो हुकूमत की जो स्टेट बैंक से कर्जा लेना है जी, कामल है और जिसके नतीजे में नोट्स और छपेंगे और अफरात ज़र और बढ़ेगी। जी, अगर इस इशू के ऊपर वो गए हैं फिर तो बड़ा पॉजिटिव इफेक्ट होगा इकोनॉमी के ऊपर और लोगों की एक्सपेक्टेशंस के ऊपर कि आखिर स्टेट बैंक ने अपनी ऑटोनॉमी ज़ाहिर की है और एक ऐसे गवर्नर साहब आए हैं जिन्होंने एक प्रेसिडेंट सेट किया है कि एक मुआशी तौर पर जो रैशनल अमल है वो उन्होंने वो उसकी वो तलकीन कर रहे हैं, हुकूमत को कह रहे हैं कि जी आप ये स्टैंडर्ड आने वाले गवर्नर के लिए भी आपका ख्याल है सेट हो जाएगा? जी हाँ, ये कि अच्छा प्रेसिडेंट है, अब आने वाले गवर्नर इसको करते हैं या नहीं करते वो तो उनकी अपनी मर्जी है। मगर इसके साथ तो देखने की चीज़ है, ज़रूरी चीज़ है, वो ये है कि हुकूमत एक शिकंजे में फंसी हुई है जी, मईशत एक गहरे बहरान में है, मंदे की हालत है जिसको रिसेशन कहते हैं, गहरी रिसेशन है। उसके साथ साथ रोजगारी बहुत तेजी से बढ़ रही है, गुर्बत बहुत तेजी से बढ़ रही है। मगर दूसरी तरफ ये है कि हुकूमत के पास फिस्कल है और वो ऐसे अखराजात नहीं कर पा रही जिसके जरिए मईशत को स्टिमुलेट किया जाए, नौकरियां पैदा हों, पब्लिक सेक्टर का इंफ्रास्ट्रक्चर का एक्सपेंडिचर हो, तरक्याती अखराजात बढ़ें जिसके नतीजे में गुर्बत में भी कमी आ सकती है, रोजगार में भी इजाफा हो सकता है और जो इकॉनमी है वो उसकी ग्रोथ रेट भी एक्सेलरेट हो सकती है। तो अब इस पंजे में रहते हुए जो मुसीबत है हुकूमत के पास वो ये है कि भाई पैसे कहाँ से लाएं अपने अखराजात करने के लिए। तो वो उसका सही तरीका तो ये था कि जो ज़रूरी अखराजात हैं जो हुकूमत अपने ऊपर खर्च रही है, मेरा अपना अंदाज़ा है कि तकरीबन 90-92 अरब रुपया जो है वो ज़ाया हो रहा है गैर ज़रूरी मिनिस्ट्रीज़ पे। अगर गैर ज़रूरी अखराजात बंद कर दें और तरक्याती अखराजात उस पैसे उस सेविंग के नतीजे में बढ़ाएं तो फिर तो बड़ा अच्छा असर होगा। मगर उन्होंने ये किया कि अपने गैर तरक्याती अखराजात को तो कम नहीं किया, लेकिन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स को कर दिया, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कम कर दिया है। तो अब बल्कि अब तो ये सूरत हाल हो गई है कि हुकूमत अपने जो ऑपरेशनल एक्सपेंसेस हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस हैं अपने, उनको भी पूरा करने के लिए वो स्टेट बैंक को जाके कह रही है कि जी आप नोट बनाएं और हमारा। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि क्या वजह है कि हुकूमत जो है एक तो ऑफ कोर्स सिनेरियो ही इस तरह का है, कुछ ये भी बात की जाती है कि हुकूमत को ये कुछ तरके में मिले थे ये हालात भी, लेकिन गवर्नमेंट ने क्या करना था, गवर्नमेंट ने क्या नहीं किया, और क्या ये कुछ हुकूमत का क्राइसिस है या स्टेट का ही कुछ क्राइसिस है इसमें? ये तो बड़ा एक गहरा मल्टी फैसेटेड क्राइसिस है जी, कई शक्लें हैं इसकी। क्राइसिस ऑफ द स्टेट भी है, देखें ना मुल्क इस वक्त अपनी बका की जंग भी लड़ रहा है टेररिज्म के सिलसिले में, फिर अर्बन क्राइसिस, सिंध के अंदर वायलेंस का क्राइसिस है, मुआशी क्राइसिस भी है, और हुकूमत एक बड़ा एक फ्रेजाइल डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है हमारा, वो रिसेंटली इस्टेब्लिश हुआ है डिक्टेटरशिप को डिफीट करने के बाद।
تو یہ ایک بڑا ملٹی فیسٹڈ کرائسس پیدا ہوا ہے. اس میں سے نکلنے کا جو طریقہ تھا میری نظر میں وہ ایک فرم قسم کی گورننس اور لیڈرشپ کی ضرورت تھی, جس میں کہ لیڈرشپ خود اگزامپل سیٹ کرتی کہ جو اپنے اوپر خرچ ضائع ہو رہے ہیں, پیسے غیر ضروری اخراجات کر رہے ہیں, ان کو کم کرتے, ایک کلین ایڈمنسٹریشن بناتے جس میں دکھاتے کہ جی ہم ڈیموکریسی لے کے آئے ہیں اور ہم کرپشن نہیں کریں گے. وہ چیزیں انفارچونیٹلی نہیں کر سکے, اور جو یہ کرائسس ہے وہ زیادہ گہرا ہوتا چلے جا رہا ہے جیسے آپ نے دیکھا ہے. ڈاکٹر صاحب, ہم اس گفتگو کے اندر ڈاکٹر اشفاق حسن خان کو بھی جوائن, وہ بھی ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں, ان کو بھی ہم کہیں گے کہ ہمیں اس کے اوپر کچھ روشنی ڈالیں کہ ان کے خیال میں اکانومی کی جو اس وقت سیناریو ہے کہ کیا ہے جو حکومت کو کرنا چاہیے تھا, کیا ہے جو حکومت نہیں کر رہی. میرے نزدیک تو کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. حکومت کچھ کر رہی ہے اور کرنا بہت کچھ چاہیے تھا. کیا کرنا چاہیے تھا؟ میرے خیال میں پچھلے 2 سال سے ایوری ٹیوزڈے آئی ایم رائٹنگ کہ جی کرنا کیا, ایشوز کیا ہیں اور کرنا کیا چاہیے. جی 10 اکنامک بلنڈرز لکھا, پھر میں نے کہا 10 اکنامک سولوشن کیا ہے. جی لیکن میرے خیال میں اکانومی ریڈار اسکرین پہ نہیں ہے, اس سے نو بڈی از بادرڈ. لیکن جو اکنامک ٹیم ہے حکومت کی, اس کے پاس کیا اسپیس نہیں ہے, یا وہ آپ کو اس کے تو آپ نیسیسریلی خلاف نہیں ہیں, آپ تو پولیٹیکل گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں. نہیں, دیکھیں جو اکنامک ٹیم ہے اس میں بھی ٹوٹ پھوٹ کے شکار ہو گئے ہیں سب. جی اس لیے کہ اس میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو اسٹرینجر ہیں اس ملک کے لیے. سم آف دیم ہیو لیفٹ. مثال کے طور پہ جو چیف اکانومسٹ گئے ہیں 40 سال کے بعد اس ملک میں آئے تھے, وہ 40 سال تو ان کے لیے واپس بھی شاید پڑھانے کے لیے واپس گئے ہیں. پڑھانے کے لیے نہیں, وہ کھلونے بیچ رہے تھے پہلے امریکہ میں. اچھا. He himself told in the ECC meeting when the finance minister asked him to introduce himself on the very first day, انہوں نے کہا کہ جی میں اس سے پہلے یہاں آنے سے پہلے ایک کالج میں پڑھا رہا تھا, اس سے پہلے میں الیکٹرانکس ٹوائز بیچ رہا تھا بچوں کے لیے امریکہ میں. تو وہ واپس چلے گئے ہیں. دوسرے جو ہمارے ہیں ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن, مطلب جس اسکول آف تھاٹ سے آئے ہیں شکاگو اسکول سے, وہاں جو پڑھایا گیا ہے کہ there is no role of government, تو بالکل ٹوٹلی مس فٹ ہیں اس جگہ پہ. یہاں پر سارے رول ہے گورنمنٹ کا, ہم سب گورنمنٹ کی باتیں بھی کر رہے ہیں. اور یہ بھی تقریباً 30 سال کے بعد پاکستان تشریف لائے. تو جو لوگ اتنے لمبے مدت تک ملک سے باہر رہتے ہیں, ہمارے یہاں دیکھیں پاکستان از سچ اے ڈائنامک کنٹری, ہر ہفتے میں چیزیں بدل جاتی ہے. یہاں پر 30-40 سال تو بہت پرانی بہت دیر کی بات ہوتی ہے, دنیا بدل گئی ہے. تو ایک تو یہ, دوسری چیز یہ ہے کہ کچھ اس میں لیزینس بھی ہے, محنت نہیں کرنا چاہ رہے ہیں, اور کچھ یہ ہے کہ جو ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, سولوشنز معلوم ہیں. میرے خیال میں سولوشن اگر معلوم بھی ہے تو محنت نہیں کر رہے ہیں اس کے لیے. سولوشن کبھی اگر پتا ہے تو محنت نہیں کر رہے. میں ایگزامپل آپ کو دے دوں, ایگزامپل دے دوں. ہم نے خود تقریباً 120% سپورٹ پرائس آف ویٹ بڑھا دیا. جی ٹھیک ہے, اس وقت جتنے بھی تھے اکنامک مینیجر سب کو پتا تھا کہ یہ غلط ہو رہا, کچھ نہیں کہا انہوں نے. دوسرے ایگزامپل دے دوں کہ ہم سب کو پتا ہے کہ پاکستان کی فائنینشیل پوزیشن کیا ہے. کیبنٹ کی میٹنگ میں بجٹ سے پہلے جو صبح ہوتی ہے, پرائم منسٹر اور ان کی کیبنٹ نے 50% تنخواہ بڑھایا, جبکہ آپ گریک میں دیکھیں کہ وہاں کٹ کیا جا رہا تنخواہ آسٹریٹی میجر کے طور پہ, اور ہم ایکسٹرا ویگنزے کی طرف چلے گئے. کیا اس وقت ملک کا فائنانس منسٹر یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ سر ہم کیا میسج دے رہے ہیں دنیا کو؟ ایک طرف ہم جا کے ان سے پیسے مانگ رہے ہیں کہ جی ہمیں آپ دیں, اور دوسری طرف ہم یہ شاہ خرچی 50% تنخواہ بڑھا رہے ہیں. دیکھیں گریک میں کیا ہو رہا ہے, لیکن ایک لفظ نہیں بولا, چپ ہو کر بیٹھ گئے. تو بات یہ ہے کہ اگر میں نے نوکری کرنی ہے نا تو پھر ٹھیک ہے, نوکری ہو رہی ہے, لیکن اگر ملک کی خدمت کرنی ہے اور اپنے بات کو بتانا ہے, اگر اس وقت پرائم منسٹر فائنانس منسٹر اپنے ریزگنیشن رکھ دیتا کہ سر یہ میرے ریزگنیشن ہے, آپ ہینا ربانی خر سے کہیں کہ وہ بجٹ پڑھ دیں, آپ دیکھتے ہیں کہ پوری کیبنٹ اس وقت بالکل ہل جاتی ہے اور یہ فیصلہ واپس جاتا ہے. تو کہیں پر سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے نا. ناظرین, ہم چلتے ہیں کمرشل بریک کی طرف. بریک کے بعد آئیں گے تو اسی موضوع پہ گفتگو جاری رکھیں گے.